बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जो लोग मुझे जानते हैं, पुराने हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं, या मेरी मतलब वैसे प्यार करने वाले, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं जी। प्यार तो करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। अच्छा, जो मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं दुकानदार था पहले, और जहाँ मेरी दुकान थी ना, ज़ाती दुकान थी, किराए की दुकान नहीं थी मेरी, अपनी दुकान थी, और बड़ी महंगी दुकान थी, बड़ी महंगी, वो बाज़ार में जगह थी। अच्छा, जहाँ पर मेरी दुकान थी ना जी, साथ ही थोड़ा से 4 5 7 दुकानें छोड़ के इमाम बरगाह थी, अहले तशी जो लोग हैं ना, जहाँ पर मस्जिद जिसे कहते हैं शीयों की, अहले तशी, वहाँ पर इमाम बरगाह थे। तो मुहर्रम में काफ़ी वहाँ पर हमारे जो शिया भाई हैं वहाँ आते जाते, ठीक है। और 10 मुहर्रम को बहुत रश होता। और जब वो जिस दौर में मैं बात कर रहा हूँ, आज से 20 22 साल पहले, उस दौर में बाज़ार को बंद नहीं कराया जाता था। बाद में थोड़े रोले पड़े, तो सिक्योरिटी रीज़न के लिए, सिक्योरिटी को मद्देनज़र रख के सिक्योरिटी को बाज़ार बंद करा दिए जाते थे, उस दिन आने नहीं दिया जाता था। तो उस दौर में भी नहीं बंद होते थे। तो मेरे पास 2 शिया भाई आए हैं जी, ओए होए होए, अमल सुन लें यार। मैं वैसे भी शिया तो नहीं हूँ मैं, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन चले, जो अगर कोई शिया मुझे देख रहा है तो वो माजरत चाहता हूँ मैं उससे, कि मैं आपको गलत नहीं कह रहा, लेकिन देखें उसने जो बात की ना, बहुत ज़बरदस्त थी। अब मैं वही वीडियो का आगाज़ करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, 2 शिया आए मेरे पास भाई, भाई हम भाई हैं। अब वहाँ पर हम इकट्ठे थे, इकट्ठे खाते पीते, और जब वो बैठे ना कोल्ड ड्रिंक्स पीने लगे, तो बात कर रहे थे कि जिन्नात रमज़ान में, एक बंदा, एक भाई दूसरे को कहता है, भाई मैं तो बैठा हुआ था, उनको कोल्ड ड्रिंक दी, तो एक भाई दूसरे को कहता है कि भाई मुहर्रम में मुझे जिन्नात पैसे देते हैं। दूसरा कहने लगा, हैं यार क्यों झूठ बोल रहा है, कैसे? उसने कहा बिल्कुल देते हैं मुहर्रम में। एक वो कहता है तू अमल कर ले, एक अमल कर ले, जिन्नात तुझे पैसे दे दे के हैरान कर देंगे। और इसका मतलब ये नहीं होता कि जिन्नात आएंगे और पैसे आप इस तरह पकड़ाएंगे। इसका मतलब होता है कि दस्ते कुदरत, नेक जिन्नात के ज़रिए चाहे तो अल्लाह आपको दे, फरिश्तों के ज़रिए चाहे तो अल्लाह आपको दे, और अपने मुवक्किलात के ज़रिए चाहे तो अल्लाह दे। उसके लिए एक अमल करना पड़ेगा। वही अमल मैं आपको बताने आया हूँ, ज़्यादा बात नहीं करता। गुजारिश है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। और शुरू में मैं आपको एक बात कह गया कि मैं शिया नहीं हूँ, तो ज़ाहिर है अपना अपना हर बंदे का एक फ़िरका है, लेकिन जो शिया हज़रात हैं मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ, ठीक है। क्योंकि जब तक मुसलमानों में आपस में लड़ाइयाँ होंगी, तो हम कैसे इस दुनिया को कैसे दूसरों को कहेंगे कि भाई तू मुसलमान हो, ये बड़ा अमन वाला मुल्क है, या मज़हब है, मुल्क कह गया। तो हमें चाहिए कि आपस में किसी किस्म की मजहबी मुनाफरत ना फैलाई जाए, नफ़रतें ना फैलाई जाएँ। तो जिस जगह पर मेरी दुकान थी वहाँ पर तो अहले तशय्या ज़्यादा थे, क्योंकि इमाम बरगाह थी वहाँ पर। तो 2 भाई, वो मैंने भी फिर उसमें बीच में छलांग लगाई ना, भाई ये मुझे भी बता कौन सा अमल है। तो कहने लगा भाई आप भी कर लें इंशाल्लाह। और मैंने किया, एक बार किया जी एक बार किया, लेकिन इतना है कि मैं सच कहूँगा जी, ज़िंदगी में मैं नहीं डरा। एक बात है कि मैं ख्वाबों में, मैंने बड़े बड़े डरोने ख्वाब देखे हुए हैं, मैं रातों को कब्रिस्तान गया हूँ, लेकिन डरा नहीं। लेकिन कोशिश उन्होंने पूरी की, डरोने ख्वाब दिखा दिखा के। तो बहरहाल एक बारी मैंने अमल किया, आपको भी बताता हूँ। गुजारिश है लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी करें, एक कमेंट करें, आपको अमल की इजाज़त है, और अपना नाम शहर का नाम भी बताइएगा। लो जी, यहाँ पर मेरे पास ये अमल लिखा है। वो शिया भाई कहने लगा कि भाई मुहर्रम का महीना पहला महीना है, इसमें एक तो जितना हो सके ना सदका करो, मीठा मीठा सदका कर दो। जलेबी, जलेबी जिन्नात की जो है ना जी, बड़ी आंस में इसलिए रहा हूँ ना कि पहले भी एक बार मैं बना चुका हूँ वीडियो जलेबी पर। एक एक बहन ने कहा, पता है बड़े हंसी वाली बात है, कि भाई कोई थोड़ी रियायत करें। मैंने कहा जी वो अमल था, वो अब वो बताना शुरू कर दूंगा तो लंबा हो जाएगा, कि 7.5 किलो जलेबी आपने बांटनी है। उसने कहा भाई बड़ी महंगी है, कैसे मैं बांटूँ तो बहरहाल जी वो मैं बात नहीं करना चाहता। वो शिया भाई ने मुझे बताया कि जलेबी बांटो या मीठा बांटो बच्चों में, और पूरा मुहर्रम वजू रहो। वजू आपका अगर टूट गया दोबारा कर लो, टूट गया दोबारा कर लो।
اور خوشبو لگاؤ، اچھی بہترین قسم کی عطر ہو، مطلب سب سے اچھا جنت الفردوس ہے، کستوری ہے، کوئی بڑے بڑے عطر ہیں، ٹھیک ہے جی، مل جاتے ہیں. اب یہاں پر میں نے عطر تو بیچنے نہیں جو یہاں پر مختلف نام لوں. تو آپ نے عطر لے لینا ہے، روزانہ روز لگانا ہے. لیکن اس سے یاد رکھیں کہ اگر باوضو نہ رہے نا، آپ صرف خوشبو لگائی، تو پھر میں معذرت چاہتا ہوں، ہو سکتا ہے آپ ڈر بھی جائیں. لیکن جس کا وضو ہوگا اور عطر لگانے سے پہلے ایک بار آیت الکرسی پڑھ کے پھونک مار دے گا، وہ انشاءاللہ تعالی اللہ کی امان میں ہوگا. یاد رکھیں. اور خاص اجازت بھی آپ کو ہے، جو ویڈیو پوری دیکھے گا اس کو عمل کی اجازت ہے. لو جی، جو بندہ چاہے کہ اللہ پاک اس کی ہر پریشانی کو دور فرمائے اور غیبی موکلات اس کی مدد کریں، آپ یقین کریں، آپ گھر جایا کریں گے، آپ کے کئی رکے ہوئے کام ہو چکیں گے. اور وہ جو بھائی، جس بھائی نے مجھے وظیفہ بتایا تھا، کہنے لگا کہ میں سو کے اٹھتا تھا نا تو 5,000 10,000 روپے پڑا ہوتا میرے سرانے کے نیچے. میں سارے گھر والوں سے پوچھتا کہ بھائی کس کے ہیں؟ وہ کہتے یار کیا کر رہے ہو، کتنے دن ہو گئے ہم نے 1,000 روپے کا نوٹ، ایک نوٹ کی شکل نہیں دیکھی، تو 10,000 کس کے؟ اتنے اسے پیسے ملے. اب ہو سکتا ہے وہ جھوٹ نہ بولتا ہو، لیکن سچ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں بتاتا ہوں. وہ بھی سکتا ہے. دیکھیں، یہ ایسا سچا واقعہ بھی ہے کہ ایک بزرگ تھے، جھنگ شہر ہے پاکستان کا، وہاں 5 روپے روز ان کے نکلتے تھے، اور یہ سچا واقعہ ہے، ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں. اور باقاعدہ پھر جو جس تویز کی وجہ سے ان کو 5 روپے ملتے، اور یہ 5 روپے جو ملتے تھے، یہ 1920 کی بات ہے. یاد رکھیں، یہ نہ ہو کہ آپ سمجھیں یار 5 روپے کی کیا حیثیت ہے. 1920 میں 5 روپے میں 2 تولے سونا آ جاتا تھا. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال 2 تولے نہیں تو 1 تولا آ جاتا تھا. بہرحال دیکھیں، یہ ایسے واقعات ہیں کہ سرانے کے نیچے سے پیسے نکلے. میں نے یہ سچا واقعہ ہے. لیکن اگر وہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے کہ 10,000 مل گئے، 5,000 مل گئے، لیکن جو بندہ، یاد رکھیں، پکی بات بتا رہا ہوں، جن سے بھی ہٹ کے بات سن لیں، جو بندہ کبھی وضو نہ توڑے. اب دیکھیں، وضو نہ توڑے سے مراد یہ تو نہیں نا کہ اس کا وضو ہی نہیں ٹوٹے گا، یہ تو کیسے ممکن ہے؟ نہیں. جو بندہ پکا وضو رکھتا ہے، خوشبو لگا کے رکھتا ہے، اور خوشبو لگانے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیتا ہے. آیت الکرسی کتنی ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ نظر آ رہی ہے آپ کو. جو بندہ بوضو رہتا ہے، اور خاص کر محرم میں جو بوضو رہتا ہے، اللہ پاک دیکھیں، جن آ کے یہ کہے گا بھائی یہ لے بھائی 50,000 روپیہ، یہ لے بھائی 100,000 روپیہ، لاکھ روپیہ، تو ایسا نہ ہوا تو نہیں ہوگا، لیکن آپ کے غیبی امداد ہوگی، اور ہو سکتا ہے سرہانے کے نیچے سے بھی پیسے نکلیں. ایسے واقعات ہیں، اور سچے واقعات ہیں. ایک میں نے ویڈیو بھی بنائی ہے، آپ پتہ نہیں کون سے چینل پر اپلوڈ کی تھی. محرم میں آپ کو غیبی جو موکلات ہیں، غیبی جنات ہیں، اس کے ذریعے اتنی مدد ہوگی کہ پورا سال آپ رزق کھاؤ گے، لیکن آپ کا ختم نہیں ہوگا. صرف عمل اتنا ہے کہ آپ نے دوستو کرنا کیا ہے، کیا پورا جو محرم کا مہینہ ہے، اس میں باوضو رہیں، وضو نہ آپ کا ٹوٹے، اور خوشبو لگائیں جو صحیح خوشبو ہے. ایک جو بازاری یہ جو سینٹ ہوتے ہیں نا، یہ ہو سکتا ہے یہ ناپاک بھی ہوں، ایسے ان میں کوئی نشہ مکس کیا گیا ہو. مجھے پتہ چلا ہے کہ کئی سینٹ ایسے ہیں جس میں نشہ مکس کیا جاتا ہے، الکوہل شاید، تو وہ نہیں لگانے. اصل جنت الفردوس عرش ایک ارک ہے، اس طرح کستوری ہے، اور بھی مشک ہے، امبر ہے، تو بڑے عطر ہیں جو آپ لگا سکتے ہیں. عطر لگانے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ کے دم کر لیں، اور رات کو سوتے ہوئے 17 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 17 ہماری 17 ٹائم آیت الکرسی پڑھ کے سوئیں. جب صبح اٹھیں تو ایک تسبیح پورا، یاد رکھیں، پورا محرم 100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں. انشاءاللہ آپ کو نظر آ جائے گا کہ غیبی مدد کسے کہتے ہیں. پھر آپ کہو گے کہ جنات کا تو باپ بھی دے گا پیسے. جنات یہ نہیں ہوتا کہ جنات آئے اور پیسے دے گے، آپ کو غیب سے مدد ہوتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ عمل کریں گے. صبح کو 100 بار آیت الکرسی پڑھو، رات کو سوتے ہوئے 17 بار پڑھو، روزانہ خوشبو لگاؤ، اور خوشبو لگانے سے پہلے اپنے اوپر ایک بار آیت الکرسی دم کرو، اور بوضو رہو. وضو ٹوٹے فوراً، زیادہ ٹائم نہیں لگانا، وضو کرو انشاءاللہ تعالی. اور صدقہ جو میں نے بتایا تھا، بچوں کو میٹھا بانٹو، جلیبی زیادہ سے زیادہ بانٹو، انشاءاللہ خود آپ نظارے رحمتوں کے کرو گے. اور آخری بات کہہ کے اجازت چاہوں گا کہ جو بندہ بوضو رہتا ہے نا جی دوستو، محرم ہو یا کوئی بھی مہینہ،
उसका रिज़्क कभी तंग नहीं होता, ये गारंटी है। आजमा कर देख लें, कभी इस दरवेश की बात को भी मान कर देख लें। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।